हज़ारा मोटरवे जो बदल देगी पाकिस्तान की 180 किलोमीटर तकदीर। 3.5 $3 का गेम चेंजर। भारत को क्यों डर है हज़ारा मोटरवे से? सी पैक का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट, $20 अरब सालाना आमदनी। हज़ारा मोटरवे मुआशी इनकलाब। पाकिस्तान के शुमाली इलाकों में एक ऐसा मंसूबा तामीर हो रहा है जो न सिर्फ मुल्क की मुआशी तकदीर बदल देगा बल्कि खित्ते की जोग्राफियाई सियासत को भी नया रुख देगा। हज़ारा मोटरवे एक ऐसा मंसूबा जिससे भारत की रातों की नींद हराम है। जब चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी की बात होती है तो हज़ारा मोटरवे का नाम सबसे ऊपर आता है। ये सिर्फ एक सड़क नहीं बल्कि पाकिस्तान की इक्तिसादी खुदमुख्तारी की अलामत है। 180 किलोमीटर तवील ये मोटरवे हमारी कौमी तरक्की का वो संगे मील है जो दुनिया को दिखा रहा है कि पाकिस्तान तरक्की की मंजिल की तरफ तेज़ी से बढ़ रहा है। हज़ारा मोटरवे M15 हवेलियाँ से मानसेरा तक फैला हुआ एक शानदार तामीराती शाहकार है। इस मंसूबे की लागत तकरीबन $3.5 अरब अमरीकी डॉलर है जो चीन की मदद से मुकम्मल हो रहा है। ये वो रकम है जो पाकिस्तान के मुस्तकबिल में सरमायाकारी है, ना कि कोई कर्ज का बोझ जैसा कि मुखालिफिन झूठा प्रचार करते हैं। इस मोटरवे की तामीर में जदीद तरीन टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की जा रही है। 62 पुल, 6 बड़े इंटरचेंजेस और 7 सुरंगें। ये सिर्फ एदादो शुमार नहीं बल्कि पाकिस्तान की तामीराती सलाहियत का सबूत हैं। ख़ास तौर पर मानसेरा सुरंग जो 1.5 किलोमीटर लंबी है और जदीद हवा के निज़ाम से लेस है। अब बात करते हैं असल तब्दीली की, मुआशी इनकलाब। हज़ारा मोटरवे की तकमील के बाद इस्लामाबाद से मानसेरा का सफ़र जो पहले 4 से 5 घंटे का था अब सिर्फ 1.5 घंटे में तय हो जाएगा। इससे न सिर्फ वक्त की बचत होगी बल्कि ईंधन की लागत में भी 40% तक कमी आएगी। सयाहत के शोबे में इसका असर इंतहाई मस्बत होगा। हमारे शुमाली इलाके गिलगित बल्तिस्तान, सवात, कागान, नीलम वादी दुनिया के खूबसूरत तरीन मुकामात में शुमार होते हैं। स्विट्ज़रलैंड अपने पहाड़ों से सालाना $70 अरब कमाता है, जबकि पाकिस्तान इससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत मनाजिर के बावजूद सिर्फ $1 अरब कमा रहा था। हज़ारा मोटरवे इस सूरत हाल को मुकम्मल तौर पर बदल देगी। माहिरीन का कहना है कि सिर्फ सयाहत के शोबे से अगले 10 सालों में $15 से $20 अरब की आमदनी मुतवक्का है। ये पैसा बराह रास्त पाकिस्तान की मईशत में आएगा। मुकामी लोगों के लिए रोज़गार के लाखों मौके पैदा होंगे। होटल, रेस्टोरेंट, नकलो हमल, दस्तकारी, हर शोबे में इनकलाबी तब्दीली आएगी। अब सबसे अहम नुक्ता, स्ट्रेटेजिक अहमियत। यही वो नुक्ता है जिससे भारत को सबसे ज़्यादा तशवीश है। हज़ारा मोटरवे गवादर बंदरगाह को चीन के सिनकियांग सूबे से जोड़ने वाले नेटवर्क का सबसे अहम हिस्सा है। चीन के लिए ये रास्ता क्यों अहम है? इस वक्त चीन की 60% तिजारत बहरे हिंद और मलाका आबनाई से गुजरती है जिसमें 45 से 50 दिन लगते हैं, लेकिन चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी के ज़रिए गवादर से सिनकियांग तक बराह रास्त रसाई सिर्फ 10 से 12 दिन में मुमकिन होगी। इससे चीन को सालाना 50 से $60 अरब की बचत होगी और पाकिस्तान हम नकलो हमल की फ़ीस, टूल टैक्स और दीगर खिदमात से सालाना $8 से $10 अरब कमाएंगे। ये वही डॉलर्स हैं जिनकी हमारी मईशत को सख्त ज़रूरत है। भारत की परेशानी कई वजूहात की बिना पर है। पहली बात, चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी की कामयाबी से चीन की ताकत में मज़ीद इजाफा होगा। दूसरी बात, ये पाकिस्तान को इक्तिसादी तौर पर मजबूत बनाएगी जो भारत किसी सूरत नहीं चाहता। तीसरी और सबसे अहम बात, ये रास्ता हिंदुस्तानी समंदर में भारत की बालादस्ती को चैलेंज करता है। भारत ने इस मंसूबे के खिलाफ मुसलसल झूठा प्रचार मुहिम चलाई है। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की सरपरस्ती, गिलगित बल्तिस्तान में फ़िरका वाराना तनाज़ात को हवा देना और बैनुल-अक़वामी सतह पर चीन पाकिस्तान इक्तिसादी राहदारी के खिलाफ मनफी बयानियाँ, ये सब भारतीय हिकमत अमली का हिस्सा है। लेकिन पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने शानदार काम किया है। हज़ारा मोटरवे की तामीर में एक दिन की भी ताख़ीर नहीं हुई। ये पाकिस्तानी अज़्म का मुँह बोलता सबूत है। हज़ारा खित्ते के लोगों की ज़िंदगियों में इस मोटरवे ने इनकलाब बर्पा कर दिया है। ज़मीनों की कीमतों में 300 से 400% इजाफा हुआ है। छोटे कारोबार फल फूल रहे हैं। नौजवानों को अपने ही इलाके में रोज़गार मिल रहे हैं। एबटाबाद, हरीपुर और मानसेरा जैसे शहरों में नए रिहायशी मंसूबे, ख़रीदारी के मराकज़ और तिजारती इमारात बन रही हैं। ये वो तरक्की है जो नीचे से ऊपर तक पहुँच रही है, आवाम तक पहुँच रही है। मुकामी किसानों के लिए ये खुशखबरी है कि अब वो अपनी पैदावार इस्लामाबाद और रावलपिंडी की मंडियों तक चंद घंटों में पहुंचा सकते हैं। फलों की पैदावार में इजाफा हो रहा है क्योंकि अब नकलो हमल आसान है। बहुत से लोगों को माहौलियाती असरात की फ़िक्र है, लेकिन इस मंसूबे में माहौल दोस्त इक़दामात पर ख़ुसूसी तवज्जो दी गई है।
50 لاکھ سے زیادہ درخت لگائے جا رہے ہیں۔ جنگلی جانوروں کے راستوں کو برقرار رکھنے کے لیے خصوصی پل بنائے گئے ہیں۔ پانی کی نکاسی کا جدید نظام، شور کی آلودگی کو کم کرنے کے لیے آواز روکنے والی دیواریں اور فضائی آلودگی کو قابو کرنے کے اقدامات، یہ سب اس منصوبے کا حصہ ہیں۔ ہزارہ موٹر وے صرف شروعات ہے۔ اس کے بعد مانسیرا سے چلاس پھر گلگت تک موٹر وے کی توسیع کا منصوبہ ہے۔ یہ مکمل ہونے کے بعد پاکستان کو چین کے ساتھ براہ راست زمینی رابطہ ملے گا۔ اس سے وسطی ایشیائی ریاستوں تک بھی رسائی آسان ہو جائے گی۔ پاکستان ایک علاقائی تجارتی مرکز بن جائے گا۔ تاجکستان، قرغیزستان اور افغانستان سے تجارتی روابط بڑھیں گے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگلے 15 سالوں میں چین پاکستان اقتصادی راہداری کے مکمل نفاذ سے پاکستان کی مجموعی قومی پیداوار میں 2 سے 2.5% سالانہ اضافہ ہوگا۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ لاکھوں غریب خاندانوں کی زندگیوں میں بہتری آئے گی۔ ہر بڑے منصوبے کی طرح ہزارہ موٹر وے کو بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ مشکل پہاڑی علاقہ، موسمی تبدیلیاں اور حفاظتی خدشات، لیکن پاکستانی انجینئرز اور مزدوروں نے دن رات محنت کر کے ان تمام مشکلات پر قابو پایا ہے۔ کورونا وبا کے دوران بھی کام جاری رہا۔ جب دنیا بھر میں منصوبے رک گئے، پاکستان میں چین پاکستان اقتصادی راہداری کا کام نہیں رکا۔ یہ ہماری قومی یکجہتی اور عزم کی علامت ہے۔ خوبصورتی اور سیاحتی صلاحیت، پاکستان کے شمالی علاقے قدرتی خوبصورتی کا خزانہ ہیں۔ برف پوش چوٹیاں، نیلے پانی کی جھیلیں، سرسبز وادیاں اور پرسکون ماحول، یہ سب کچھ ہمارے پاس موجود ہے۔ ہنزا کی خوبصورتی، سوات کی وادیاں، نیلم کی جھیلیں اور کاغان کے مناظر، یہ سب سوئٹزرلینڈ سے کم نہیں۔ لیکن مسئلہ رسائی کا تھا، لوگوں کو پہنچنے میں دشواری ہوتی تھی۔ ہزارہ موٹر وے نے یہ مسئلہ حل کر دیا ہے۔ اب کوئی بھی خاندان آسانی سے چند گھنٹوں میں ان خوبصورت مقامات تک پہنچ سکتا ہے۔ بیرونی سیاح بھی اب آسانی سے آ سکیں گے۔ یورپ، امریکہ، عرب ممالک سے سیاح آئیں گے اور اپنے ڈالرز پاکستان میں خرچ کریں گے۔ یہ ہماری معیشت کو سنبھالنے کا بہترین طریقہ ہے۔ موٹر وے کی تعمیر سے اب تک 30,000 سے زیادہ لوگوں کو براہ راست روزگار ملا ہے، اور یہ صرف تعمیر کے دوران ہے۔ جب یہ مکمل طور پر کام کرنا شروع کرے گی تو لاکھوں روزگار پیدا ہوں گے۔ ہوٹل کی صنعت میں 50,000 نوکریاں، نقل و حمل میں 30,000، خوراک اور مہمان نوازی میں 40,000، دستکاری اور یادگاری اشیاء میں 20,000، یہ سب محتاط اندازے ہیں۔ حقیقت میں یہ تعداد اس سے کہیں زیادہ ہوگی۔ نوجوان لڑکے اور لڑکیاں اب اپنے شہروں میں روزگار کے مواقع دیکھ رہے ہیں۔ انہیں بڑے شہروں کی طرف نقل مکانی کی ضرورت نہیں۔ یہ سماجی استحکام کے لیے بھی بہت اچھا ہے۔ ہزارہ موٹر وے صرف ایک سڑک نہیں، یہ پاکستان کی تقدیر بدلنے والا منصوبہ ہے۔ یہ ہماری آنے والی نسلوں کے لیے خوشحالی کا ضامن ہے۔ یہ دنیا کو بتا رہا ہے کہ پاکستان ترقی کے راستے پر گامزن ہے اور کوئی طاقت ہمیں نہیں روک سکتی۔ بھارت کی پریشانی فطری ہے، کیونکہ ایک مضبوط پاکستان ان کے علاقائی غلبے کے خوابوں کو چکنا چور کر دیتا ہے۔ لیکن ہم اپنے عزم سے، اپنی محنت سے اور چین جیسے دوست ملک کی مدد سے اپنا مقام بنا رہے ہیں۔ اگلے 5 سالوں میں جب آپ ہزارہ موٹر وے پر سفر کریں گے اور آس پاس کی ترقی دیکھیں گے تو آپ کو فخر محسوس ہوگا۔ یہ فخر اس بات کا ہوگا کہ ہم نے مشکلات کا مقابلہ کیا اور کامیاب ہوئے۔ یہ منصوبہ ثابت کرتا ہے کہ جب قوم ایک ہو، جب حکومت سنجیدہ ہو اور جب دوست ممالک ساتھ دیں تو کوئی بھی خواب حقیقت بن سکتا ہے۔ ہزارہ موٹر وے ہماری محنت، ہمارے خوابوں اور ہماری امیدوں کی علامت ہے۔ پاکستان زندہ باد۔